Good morning and assalamu alaikum. Welcome to the Smart School City Campus online Islamic class for grade 4. सबक हिजरत हबशा पेज नंबर 32। मकसद बच्चे हिजरत हबशा के असबाब और अहमियत बयान कर सकें। हबशा जो है बराज़म अफ्रीका का एक मुल्क है जिसे आजकल एलोपेथिया कहा जाता है। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वहाँ एक ईसाई बादशाह नजाशी हुकूमत करता था। नजाशी बहुत ही नेक दिल और इंसाफ पसंद हुक्मरान था और उसकी इंसाफ पसंदी के चर्चे हर जगह थे। जब मुसलमानों पर कुफार मक्का के जुल्म सितम बहुत ज़्यादा बढ़ गया और कुफार मक्का ने मुसलमानों को बेतहाशा तंग करना शुरू कर दिया, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 5वें साल मुसलमानों को हदायत दी या इजाज़त दी कि वो हिजरत हबशा कर लें, यहाँ हबशा की तरफ हिजरत कहते हैं, वहाँ से मुंतकिल हो जाएं। उस वक्त मुसलमानों की तादाद बहुत ही कम थी, 11 मर्द और 4 औरतें थी। उन्होंने एक काफ़िला बनाया और हिजरत कर ली। हबशा चले गए। ये मुसलमानों की पहली हिजरत थी जब वो मक्का से निकले। अब हबशा पहुंचकर मुसलमान बड़े अमन सुकून से रहने लगे, क्योंकि वहाँ पर जो बादशाह था नजाशी, वो बहुत ही रहमदिल था और वो मुसलमानों के साथ उसने बहुत अच्छा सलूक किया और वहाँ पर लोगों ने मुसलमानों को बिल्कुल तंग करना छोड़ दिया और वो सुकून से रहने लगे। अब चंद माह बाद ये अफवाह फैल गई कि कुरैशी मक्का मुसलमान हो गए हैं। ये सुनकर महाजिन ने वापस मक्का मौज़मा आ गए, लेकिन ये अफवाह गलत थी। अब ये अफवाह इस तरह से हुई कि वहाँ पर कुरैशी मक्का मतलब मक्का के जो कबीला है कुरैश, वहाँ पर मुसलमान लोग बहुत ज़्यादा मुसलमान हो गए हैं। अब जो हबशा की तरफ मुसलमान गए थे, जब उन्होंने यह खबर सुनी, ये अफवाह सुनी, तो उन्होंने कहा कि अब वहाँ पर तो ज़्यादा मुसलमान हो गए हैं, अब हमारी अक्सरियत ज़्यादा है, तो हो सकता है हम पर जुल्म ज़्यादती ना हो। तो वो वापस अपने शहर आ गए। लेकिन जब वो अपने शहर आए तो उन्हें पता चला कि ये अफवाह सरासर गलत थी और उसके बाद मुसलमानों पर कुफार मक्का का जुल्म ज़्यादा बढ़ गया। अब इन हालात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को दोबारा हिजरत हबशा का हुक्म दिया, क्योंकि वहाँ से जब मुसलमान आए थे तो उन्होंने जब उसका जिक्र किया कि वहाँ वो किस तरह अमन सुकून से रह रहे हैं, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दोबारा इजाज़त दी कि वो वापस वहाँ चले जाएँ। नबूवत के 6ठे साल 83 मर्दों और 19 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। यहाँ से आपको पता चल सकता है कि 5वें साल के अंदर जब हिजरत की गई, तब मुसलमानों की तादाद सिर्फ 11 मर्द 4 औरतें थी, लेकिन एक साल में मुसलमानों की तादाद बढ़ के 83 मर्द और 19 औरतें हो गई। ये दूसरी हिजरत हबशा कहलाई। अब मुहाजिरीन ने हबशा के ख़िलाफ़ कुफ़ार की साजिश। अब जब कुफ़ार को पता चला कि मुसलमान हबशा की तरफ रवाना हो रहे हैं, तो उन्होंने एक साजिश की। अब जब उन्हें पता चला कि मुसलमान वहाँ बहुत आराम और सुकून से रह रहे हैं, तो उनसे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई। तो कुफ़ार मक्का ने क्या किया, अब्दुल्ला बिन अबी रबिया और उमरो बिन असाम को सफ़ीर बनाकर और कीमती तोहफ़े देकर नजाशी के दरबार में भेजा। और जब वो दरबार में गया तो उसने कीमती तोहफ़े देने के बाद मुसलमानों की वापसी का मुतालबा किया। उसने ये कहा कि हमारे कुछ मुजरिम फ़रार होकर आपके पास आ गए हैं, तो हमें वो मुसलमान वापस कर दिए जाएँ। लेकिन नजाशी ने मुसलमानों को अपने दरबार में तलब किया। नजाशी का सवाल और हज़रत जाफ़र तैयार का जवाब। अब नजाशी ने मुसलमानों से पूछा, क्योंकि नजाशी को पहले ही कुफार मक्का ये बता चुके थे कि इन्होंने कोई नया दीन निकाला है और वो नया दीन निकालने के बाद हम लोगों को जाहिल कह रहे हैं और हम लोगों को वो तंग करते हैं और हमारे बाप दादा का मज़हब छोड़ने के लिए मजबूर कर रहे हैं, तो वो हमारे मुजरिम हैं, हमें मुसलमानों को वापस किया जाए। तो जब नजाशी ने मुसलमानों को अपने दरबार में बुलाया और उनसे सवाल किया कि तुम में से किसने नया दीन ईजाद किया है, तो मुसलमानों की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचाजाद भाई हज़रत जाफ़र तैयार ने बादशाह से कहा, ए बादशाह, हम एक जाहिल कौम थे, हम बुतों की पूजते थे, मुर्दार खाते थे, हम बदकार थे, हम एक दूसरे पर जुल्म करते थे। फिर अल्लाह ताला ने हमें से एक रसूल भेजा, इसकी शराफत, सदाकत और दयानत से हम पहले ही वाकिफ़ थे। इसने हमें अल्लाह ताला के सच्चे दीन की तरफ बुलाया, इसने हमें इस्लाम की दावत दी और समझाया कि बुत परस्ती छोड़ दें, हमेशा सच बोलें, यतीमों का माल ना खाएं, इसके हमें नमाज, रोज़ा और ज़कात का हुक्म दिया। हम इस शख्स की तालीमात पर ईमान ले आए। इस बात पर हमारी कौम हमारी दुश्मन हो गई और हम पर जुल्म और सितम शुरू कर दी, इसलिए हमने अपना मुल्क छोड़कर आपके पनाह में रहना पसंद किया। हमें उम्मीद है यहाँ हम पर जुल्म नहीं होगा। नजाशी ने कहा, तुम्हारे पैगम्बर जो अल्लाह का कलाम उतारा है, इसमें से कुछ सुनाओ। अब ये वो बात थी जो हज़रत जाफ़र तैयार ने
نجاشی سے کی، اور اس نے ان کو بتایا کہ کس طرح سے ہم لوگ بدکار تھے، مردار کھاتے تھے، بتوں کو پوجتے تھے، جاہل تھے، ایک دوسرے پہ ظلم کرتے تھے۔ تو اس کے بعد ہم لوگوں میں ایک نبی آیا اور اس نے ہمیں سیدھا راستہ دکھایا، اور ہم نے یہ سب کام چھوڑ کر اللہ کو ماننے نہ گئے، اور اس بات پہ ہمارے کفار دشمن ہو گئی، اور اب ہم وہاں سے بچ کر آپ کے ملک میں آئے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ یہاں ہم امن سے رہیں۔ تو انہوں نے بھی اسے آخر میں اپیل کی کہ ہمیں امید ہے کہ یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا، کہ نجاشی سے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں کریں گے۔ حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کی چند آیتیں پڑھی جس میں حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں، جو نجاشی تھا وہ ایک عیسائی بادشاہ تھا اور وہ حضرت عیسیٰ کو ماننے والا تھا۔ جب سورہ مریم کی تلاوت کی گئی اس میں حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر تھا۔ اب نجاشی ایک عیسائی بادشاہ تھا، عیسائی ہونے کے ناطے اس کو یہ سب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پوری کہانی، ان کے ماننے والے پیروکار تھے تو ان کو یہ سب باتیں پتہ تھی۔ تو جب اس نے یہ سب ذکر سنا، نجاشی سن کر بہت متاثر ہوا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے روتے اس کی داڑھی تر ہو گئی، کہ وہ اتنا رویا کہ اس کی داڑھی گیلی ہو گئی۔ اس نے کہا خدا کی قسم یہ کلام تو اس ذات کی طرف سے نازل ہے جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل فرمائی۔ اب اس نے خدا کی قسم کھائی اور اس نے کہا کہ یہ دین سچا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جس طرح انجیل نازل ہوئی تھی اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا ہے۔ نجاشی نے مسلمانوں کو کافروں کے حوالے کرنے سے صاف انکار کر دی، ان کے تحائف واپس کر دیے اور مسلمانوں کو امن و امان سے رہنے کی یقین دہانی کرائی۔ کچھ عرصے بعد نجاشی نے حضرت جعفر کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ اس وقت تو نجاشی کو پتہ چل گیا کہ یہ سچا دین ہے، لیکن وہ اپنی بادشاہی کی وجہ سے اس وقت تو اسلام قبول نہ کر سکا، لیکن کچھ عرصے کے بعد اس نے حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں اسلام قبول کر لیا اور مسلمانوں کو یقین دہانی کرائی کہ وہ یہاں امن و چین سے رہیں گے، اور کفار کے تحائف بھی واپس کر دیے اور ان کو صاف انکار کر دیا کہ وہ مسلمانوں کو واپس نہیں بھیجیں گے۔ اب سرگرمیاں خالد جگہ پر کریں۔ آج کل حبشہ کو ایلوپیتھیا کہا جاتا ہے۔ نجاشی رحم دل اور انصاف پسند حکمران تھا۔ پہلی ہجرت حبشہ نبوت کے 5ویں سال ہوئی تھی، دوسری ہجرت حبشہ نبوت کے 6 سال ہوئی تھی۔ مسلمانوں کی طرف سے حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے نجاشی کے دربار میں قرآن حکیم کی تلاوت کی۔ اب سوالات کے جواب لکھیے۔ نجاشی کون تھا اور وہ کس ملک پر حکومت کرتا تھا؟ پیج نمبر 32، پہلا پیراگراف، پہلی لائن، عہد رسالت میں وہاں کاٹ کے آپ نے لکھنا ہے حبشہ پر ایک عیسائی بادشاہ حکومت کرتا تھا۔ نجاشی نہایت نیک دل اور انصاف پسند حکمران تھا۔ سوال نمبر 2، پہلی ہجرت حبشہ میں کتنے افراد شامل تھے؟ پہلا پیراگراف، لاسٹ لائن، 11 مرد اور 4 عورتوں کے ایک قافلے نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ نمبر 3، دوسری ہجرت حبشہ میں کتنے افراد شامل تھے؟ دوسرے پیراگراف، لاسٹ لائن، نبوت کے 6 سال 83 مردوں اور 19 عورتوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ سوال نمبر 4، کفار مکہ کے کن لوگوں نے تحائف دیکھ کر نجاشی کے دربار میں بھیجا؟ کفار مکہ نے عبداللہ بن ابی ربیعہ اور عمر بن عصام کو سفیر بنا کر اور قیمتی تحائف دے کر نجاشی کے دربار میں بھیجا تاکہ وہ مسلمان واپس لے آئیں۔ نجاشی کے دربار میں حضرت جعفر طیار نے کیا گفتگو فرمائی؟ اب پیج نمبر 33 کے اوپر اے بادشاہ سے لے کر یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا، اس کی کمپلیٹ یہ پیراگراف، اس کی تمام باتیں جو اس نے کی تھی آپ کو سوال نمبر 5 میں لکھنا پڑے گا۔ اب سوال نمبر 6، اللہ تعالیٰ کا کلام سن کر بادشاہ نجاشی پر کیا اثر ہوا؟ تو صفحہ نمبر 33 پر نجاشی سن کر بہت متاثر ہوا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے روتے اس کی داڑھی تر ہو گئی۔